बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या रब करीम हर बेटे का नेक ख्वाब सच्चा कर दे और हर बेटी का नसीब अच्छा कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। इंतजार हमेशा रहेगा पर कभी आवाज नहीं दे पाएंगे। यकीन मजबूत हो तो अल्लाह का हर फैसला सुकून देता है। वालिदैन और दरख्त दोनों बूढ़े हो जाते हैं लेकिन उनकी छांव हमेशा घनी रहती है। फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सुभान अल्लाही व बिहम्दिही पढ़ता है उसके लिए जन्नत में खजूर का एक दरख्त लगा दिया जाता है। जब अल्लाह किसी को दुआ की तौफीक देता है तो उस पे कबूलियत का हुक्म फरमा देता है। अस्तगफिरुल्लाह, तौबा की मोहलत मिलना भी अल्लाह का एक बहुत बड़ा एहसान है। बस अल्लाह ही तो है जिसे तमाम बातें बिला झिझक बता दी जाती हैं। जो शख्स जितना खामोश रहता है वो अपनी इज्जत को उतना ही महफूज रखता है। दुआ की जरूरत हो तो किसी इंसान की कोई ना कोई मुश्किल हल किया करो। बोलने पर तो है मेरा इख्तियार, अपनी खामोशी को कैसे चुप कराऊं। आ ही जाएगा अब मुझे उड़ना, एक तितली की बात मानी है मैंने। फूल अपने साथ वाले फूल का मुकाबला करने के बारे में नहीं सोचते, वो सिर्फ खिलते हैं। हुकूक अल्लाह में माफी शर्त है और हुकूकुल इबाद में तलाफी जरूरी है। माफी और तलाफी के बगैर वाले केस का फैसला बरोज़े क़यामत होगा। अपने केस का फैसला दुनिया में ही करवा के जाइए। हश्र का मामला बहुत नाजुक तरीन है। हमेशा मुखलिस रहिए। आपकी मौजूदगी वक्ती हो सकती है मगर किरदार और रवैये दायमी असरात छोड़ जाते हैं। मैं तुम्हें बताऊं, जिंदगी में कुछ भी जरूरी नहीं होता, कुछ भी नहीं। बस एक आप होने चाहिए और आपका अल्लाह ताला से हर दम बढ़ता हुआ एक ताल्लुक होना चाहिए। माल मौत तक है, औलाद कब्र तक है और नेक आमाल हश्र तक साथ जाएंगे। या अल्लाह में नेक आमाल की तौफीक दे। आमीन। अल्लाह की नेमतों पर गौर करने से अल्लाह से हया आने लगती है। फिर इंसान उस बात से शर्मा जाता है कि अल्लाह ही की बख्शी हुई नेमतों को उसकी नाफरमानी में इस्तेमाल किया जाए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, तुम अच्छा करो और ज़माना तुमको बुरा समझे, ये तुम्हारे हक में बेहतर है बजाय उसके कि तुम बुरा करो और ज़माना तुमको अच्छा समझे। उन सारी आयशाइशों के पीछे बहुत सी हिकमतें और मसलहतें छुपी हैं। इसलिए परेशान होना छोड़ दे, अल्लाह से जुड़े रहे, अल्लाह से मदद मांगते रहें और सब्र से अल्लाह के फैसले का इंतजार करें। जिंदगी एक ऐसा इम्तिहान है जो सब्र की जमीन पर देना पड़ता है। हर लम्हा अपनी जात पर गौर व फिक्र किया करे। रब ने आपको जिस्मानी तकालीफ से महफूज रखा है तो शुक्र करे। दिल व दिमाग पर पुरसुकून है तो शुक्र करे। इबादत की तौफीक मिली है तो शुक्र करे। जिंदगी के लम्हात जी रहे हैं तो शुक्र करे। जब सुकून मुयस्सर है तो उस रब को ना भूले जिसने आपको पुरसुकून किया है। सब्र होता नहीं, सब्र किया जाता है और सब्र यही होता है कि अंदर मचलते तूफान को खुद में थाम कर उसके खत्म होने का इंतजार करना। अपनी शिद्दतों को खुद में इस तरह कैद कर लेना कि मामला सिर्फ अल्लाह तक रह जाए। किसी के पास ये है वो है, मेरे पास नहीं है। ज्यादा कुछ नहीं, बस अपने जिस्म की तरफ देख लेना। कोई अल्लाह ने आपको इतनी नेमत दी है कि कुछ लोग हैं जो हाथ पैर जुबान इन नेमतों से बेजार है। जो है उस पर अल्हम्दुलिल्लाह किया करो। अल्हम्दुलिल्लाह। किसी को उदास पाओ तो उसे सुन लिया करो, एहसास से, मोहब्बत से, बिना गर्ज से। कुछ लोग किस्मत की तरह होते हैं जो दुआ से मिलते हैं और कुछ लोग दुआ की तरह होते हैं जो मिल जाए तो किस्मत बदल देते हैं।
اپنوں کی غلطیاں بھی اپنی جیسی ہوتی ہیں، مل جل کر سدھار لے، کیونکہ انسان تو خطا کار ہے، مگر انا اور تکبر میں رہ کر دوسروں کے جھکنے کا انتظار نہ کرے۔ رشتوں کی بقا کا راز یہی ہے۔ غرور اور غفلت کا نشہ شراب سے بھی زیادہ ہوتا ہے۔ جو اس نشے میں مبتلا ہو جاتا ہے وہ جلدی ہوش میں نہیں آتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ زندگی میں اگر محبت کرنے کا اتفاق ہو تو عاجز لوگوں سے کرے۔ عاجز لوگ تکلیف نہیں دیتے، محبت کے بدلے عشق کرتے ہیں انشاءاللہ۔ مایوس تو وہ ہوتے ہیں جن کے پاس کوئی نہیں ہوتا۔ ہمارے پاس تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، جو بہترین مددگار ہے، وہ ہے میرا اور تمہارا اللہ۔ اخلاق کا تعلیم سے کوئی لینا دینا نہیں۔ میں نے ان پڑھ لوگوں کو انتہائی بدتمیز اور تعلیم یافتہ لوگوں کو انتہائی بدتمیز دیکھا ہے۔ کبھی کبھی زندگی اس جگہ پہنچتی ہے جہاں سے کوئی راستہ نظر نہیں آتا اور واپسی کا کوئی تصور نہیں ہوتا۔ پھر دعا سے معجزے ہوتے ہیں، کن فیکون سے تقدیریں بدل جاتی ہیں۔ بس صبر اور اللہ پر بھروسہ ضروری ہے انشاءاللہ۔ نماز کیا ہے؟ بندے کا اللہ سے اس طرح ملاقات کرنا کہ وہ اللہ کے سوا کسی کو نہ جانتا ہو، یہ ہے نماز۔ قرآن پاک کی خوبصورتی یہ ہے کہ آپ اس کے پیغام کو بدل نہیں سکتے، ہاں مگر وہ آپ کو بدل سکتا ہے۔ بدقسمتی سے ہمارے معاشرے میں بہترین اور اچھا انسان اسے سمجھا جاتا ہے جو فوت ہو چکا ہو۔ بے شک زندگی کی سب سے بہترین ہجرت گناہوں سے نیکی کی طرف پلٹ جانا ہے۔ 100% یقین مضبوط ہو تو اللہ کا ہر فیصلہ سکون دیتا ہے۔ خونی رشتے وٹامنز ہوتے ہیں جن کے بغیر انسان اپنی جوانی تو گزار سکتا ہے، بڑھاپا نہیں۔ سورہ شرح۔ جب دل گھبرائے تو علم نشرح پڑھ لیا کرو۔ بے شک ہر مشکل کے بعد آسانی ضرور ہوتی ہے۔ بے شک دنیا والے چہرے اور مال کو دیکھتے ہیں، میرا عرش والا تمہارا عرش والا دل اور اپنے اعمال کو دیکھتا ہے۔ ہم اللہ کو ایک مانتے ہیں پر ہم اللہ کی ایک نہیں مانتے۔ صحیح بات۔ پردہ رکھنا سیکھیے جیسے اللہ تعالیٰ نے ہمارے گناہوں کا پردہ رکھا ہوا ہے۔ یا اللہ تو میری امید نہیں ہے، تو میرا یقین ہے۔ میرا نصیب میرے رب نے لکھا ہے، غلط ہو ہی نہیں سکتا۔ جس کی انا اس کے قد سے اونچی ہو وہ شخص رشتے نبھا ہی نہیں سکتا ہے۔ جو شخص تم پہ غصہ بھی کرے اور تعلق بھی ختم نہ کرے اس شخص سے بہتر تمہارا کوئی اپنا نہیں ہو سکتا۔ نرمی کے جو فوائد ہے وہ سختی میں ہرگز نہیں ہو سکتے ہیں۔ بے شک اگر آپ کسی کے ہمدرد نہیں بن سکتے تو اس کے لیے سر درد بھی نہ بنے انشاءاللہ۔ وابستگیاں خوار کرتی ہیں، احتیاط کیجیے انشاءاللہ۔ یقین رکھو اس کے ایک حکم پر بدل جائیں گے یہ جو تکلیف کے دن ہے انشاءاللہ۔ جب نظر پاک نہیں رہتی نہ تو عبادت میں لذت نہیں آتی ہے۔ انسان کے لیے یہ ادراک اور
एहसास काफी है कि अल्लाह मुझे देख रहा है। यही इकरार गम का मरहम है और बुराई से रुकने का जरिया भी। अल्लाह पाक सबकी बेटियों के घर आबाद रखे, आमीन। मैं थकी थकी में रुकी रुकी, मुझे आंधियों का भी खौफ है। मैं जो गड़ पड़ूं तो मुझे थाम लेना, गिर पड़ूं तो थाम लेना, तू रब करीम है। परेशानियां तो हजार है, लेकिन सुकून देने वाला सिर्फ मेरा और तुम्हारा रब है। हमेशा अपना एक स्टैंडर्ड रखे कि लोग आपको आसानी से अप्रोच ना कर सके, उन्हें आपके लेवल का पता हो कि आप कोई टाइम पास नहीं है। अपनी कद्र करे क्योंकि आप अहम हैं, आप कीमती हैं। जो शख्स जितना मुतमईन रहता है वो शख्स उतना ही ज्यादा दौलतमंद होता है, क्योंकि इत्मीनान फितरत की सबसे बड़ी दौलत है। बेहतरीन जिंदगी। एक शख्स ने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोगों में सबसे बेहतर शख्स कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी उम्र लंबी हो और अमल नेक हो। उस आदमी ने फिर पूछा कि लोगों में सबसे बदतरीन शख्स कौन है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी उम्र लंबी हो और अमल बुरा हो। जिंदगी में एक ऐसा वक्त भी आता है जब इंसान हर शय के हकीकत से वाकिफ हो जाता है। तब कुछ लोग दिल में जगह बना लेते हैं और कुछ लोग हमेशा के लिए दिल से उतर जाते हैं। अगर इंसानी रवैयों में उलझोगे तो जिंदगी भर उलझ कर रह जाओगे। बस ऐब और गैब के जानने वाले के साथ अपने मामला सुलझाए रखो, सारी उलझने और मसाइल दूर हो जाएंगे। तौबा करने वालों के साथ बैठा करो, क्योंकि वो ज्यादा नर्म दिल होते हैं। मदद किया करो, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। दूसरों को सुकून देने वाला कभी बेसुकून नहीं रहता है। बेशक यकीन मजबूत हो तो अल्लाह का हर फैसला हमें सुकून जरूर देता है। अल्लाह तुम्हारी मांगी जाने वाली कुछ दुआओं को वो अपने पास रख लेता है, ताकि बेहतरीन वक्त में वो तुम्हें अता कर सके। रात भर का सफर फजूल गया, आँख खुलते ही ख्वाब भूल गया। सजदा खुशी का हो या गम का, तौफीक मिलना बड़ी बात है। मान लीजिए मेरी राय, मोहब्बत से बेहतर है चाहे। जहाँ तारीफ करनी हो वहाँ बड़े बड़े चुप हो जाते हैं और बुराई करने के लिए गूंगे भी बोल पड़ते हैं। औरत पर पर्दा उसे जचता है जैसे कुरान पाक पर गिलाफ जचता है। जो तकसीम करोगे उसी में इजाफा कर दिया जाएगा, फिर वो चाहे कांटे हो, फूल हो या फिर आसानियां। हमेशा सच बोलिए, लेकिन किसी को जलील ना करे। हम लोग सच बोलने के साथ साथ सामने वाले को जलील कर रहे होते हैं, और किसी को जलील करना बहुत ही बड़ा गुनाह है। किसी को कांटों से चोट पहुंची, किसी को फूल ने मार डाला। जो उस मुसीबत से बच गए थे उन्हें उसूलों ने मार डाला। फानी दुनिया। अच्छी बातें पढ़ने की आदत हो तो अच्छी बातें करने की आदत खुद ब खुद बन जाती है। बेशक मुझे लोगों को पढ़ना नहीं आता, लेकिन उन पर एतबार करके सबक जरूर मिल जाता है। जिंदगी में एक ऐसा वक्त भी आता है जब इंसान हर शय की हकीकत से वाकिफ हो जाता है। तब कुछ लोग दिल में जगह बना लेते हैं और कुछ हमेशा के लिए हमारे
दिल से ही उतर जाया करते हैं। अच्छा वक्त और अच्छे लोग हर किसी के मुकद्दर में नहीं होते। जब भी उनमें से कोई मिल जाए तो उसे ज़ाये नहीं करना चाहिए। कैलेंडर की कुछ तारीखें जिंदगी को ही दीवार पर टांग देती हैं। एक पत्ते में एक जान देखो, मेरे रब की कुदरत का कमाल देखो। यहाँ भी बन रही है सूरज की रोशनी से तवानाई। ग्लूकोज बनाने के उन कारखानों में एक जहान देखो, मेरे रब की कुदरत का कमाल देखो। हो रहे हैं तैयार यहाँ जानवरों के लिए भी फायदे। ऑक्सीजन बनाने में लगे हुए अनन्हे पत्तों में एक जान देखो, मेरे रब की कुदरत का कमाल देखो। अगर इंसान की आंखें मेंढक की तरह सर पर रखी जाए तो खूबसूरती खराब हो जाती है। अगर पैरों में खूर दिए जाएं तो चप्पल पहनने का मजा खत्म हो जाता है। और नाखून परिंदों की तरह मुड़े हुए होते तो काम में दिक्कत होती। बेशक इंसान को एक खूबसूरत सांचे में ढालकर पैदा किया गया है। शुरू से लेकर आज तक कोई ऐसी कौम नहीं जिसकी बादशाहत हमेशा रही हो। कौम में आती हैं और कौमें आती हैं और खत्म हो जाती हैं। मालूम हुआ अस्त ताकत इंसान के पास नहीं किसी और के पास है। और वो जात कौन है? बेशक वो शहंशाह अकेला अल्लाह है, उसी के आगे झुका जाए यही कामयाबी है। बेशक सुभान अल्लाह। पुदीने के पत्तों में खुशबू, पपीते के पत्तों में शिफा, मेहंदी के पत्तों में रंग, कौन है इन कुदरतों का मालिक? ना माँ बाप को पता है कि कैसे उंगलियां उनके अंदर जोड़ बन रहे हैं और ना ही बच्चे को पता है उनमें कैसी कैसी कारीगरी समाई हुई है। लेकिन जो भी आ रहा है ये नेमतें लेकर आ रहा है, कौन है? वो तुम्हारा रब, और तो तुम्हें नेमतें देकर भेज रहा है। बेशक वो कायनात का अकेला रब भेज रहा है जो मेरा और आप सबका अकेला अल्लाह है। हमें तो सिर्फ जिगर नजर आता है, लेकिन जिगर के अंदर रगों का जाल भी एक खास नक्शे पर बिछा हुआ है, जिसकी वजह से जिगर के छोटे छोटे हिस्से यानी लोब्यूल बनते हैं। कौन है ऐसी बारीकी बीनी से ऐसी खूबसूरत तख्लीक करने वाला? बेशक वो खालिक अजीम अकेला तुम्हारा और मेरा अल्लाह है। आंखों में बसारत, कानों में समाअत और जुबान में जायके के एहसासात, मेरे रब ने उस मिट्टी में क्या क्या कमालात भर दिए हैं। बेशक उसकी शान भी निराली है और उसकी हिकमत भी कमाल है। किसी से अपना मुआवजा ना करे, कम पहन ले, सस्ता पहन ले, सादा खाना खा ले, लेकिन हलाल खाए। कम में कोई शर्म की बात नहीं है, बल्कि शर्म तो हराम खाने में आनी चाहिए। दिमाग की हिफाजत के लिए खोपड़ी की मजबूत हड्डियां, फिर हड्डियों के ऊपर इसके लब के 5 तह, फिर बालों की एक खूबसूरत सजावट। कौन है इंसान को इस खूबसूरत अंदाज में बनाने वाला? बेशक वो शहंशाह, वो खालिक अजीम अकेला मेरा अल्लाह है। बाहर से अंदर रस जाने का कोई रास्ता नहीं, मुर्गी को कोई समझ नहीं, सफेदी और जर्दी मिक्स नहीं हो रही। नर्म रस के ऊपर सख्त छिलका चढ़ रहा है। उस बेहतरीन पैकिंग के साथ जो अंडा आ रहा है उस किसी की कुदरत से बन रहा है। बेशक वो सारी कायनात का खालिक अकेला अल्लाह है। कभी कभी बुरा वक्त आपको कुछ ऐसे अच्छे लोगों से मिलवाने के लिए आता है, इस बात में कोई शक नहीं है। अल्लाह ने मेरे ऊपर भी बहुत बुरा वक्त आया था, लेकिन मुझे आप जैसे लोगों से मिला दिया। खुशी तो धोखा होती है, तितली से भी हल्के पर होते हैं, फिर से उड़ जाती है। दुख तो पहाड़ होता है,
جہاں تخلیق ہوا وہاں جم گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو شخص تمہارے خون میں سے نہ ہو مگر پھر بھی تم کو عزت اور پیار دے تو بے شک تمہارے لیے بہترین رشتہ ہے۔ ہر ایک کو جلدی معاف کر دیا کرے، کسی کو معاف کرنے کے لیے اس کی روح نکلنے کا انتظار نہ کرے۔ روزانہ اس دنیا سے لوگوں کا رخصت ہوتے رہنا زندہ رہنے والوں کے لیے بہت بڑی نصیحت ہے۔ ہم ایسی قوم ہیں جن کے پاؤں میں جوتے کی کیل کی وجہ سے زخم ہیں۔ ہم زخم کی پٹی کرتے ہیں مگر جوتے کی کیل نہیں نکالتے۔ جس وقت منفی سوچ جڑ پکڑے اور مایوسی انتہائی کی گہری ہو جائے تو سمجھ جاؤ یہ شیطان کا آخری وار ہے۔ وہ ٹھیک اس وقت پڑ رہا ہے جب وہ تمہارے انعام سے واقف ہو چکا ہے۔ الفاظ جھوٹ بول سکتے ہیں لیکن عمل ہمیشہ سچ بولتا ہے۔ اپنے وہ نہیں ہوتے جو آپ کی غلطیوں اور عزتوں کا تماشا بنائیں بلکہ اپنے وہ ہوتے ہیں جو آپ کی غلطیوں پر پیار، مان، بھروسے، احترام اور ادب کا پردہ ڈالے۔ ایسے مال کا کوئی فائدہ نہیں جس میں سخاوت نہ ہو۔ ایسے بنو کہ لوگ آپ کے آنے کا انتظار کرے نہ کہ آپ کے جانے کا۔ زندگی قدر آسان ہو گئی جب میں نے یہ جان لیا کہ ہر شخص اپنی زبان سے اپنا ظرف اور اپنی تربیت دکھاتا ہے، دوسرے کا عکس نہیں۔ شکر کے سجدے نشانی ڈھونڈ رہے ہیں ہو تو بس جان لو اور خوش ہو جاؤ، اللہ کا کن ہونے والا ہے اور وہ ایسے ہوگا کہ تم شکر کے سجدے سے سر نہیں اٹھا سکو گے۔ اچھائی کے لیے لازم نہیں کہ لوگوں کے ساتھ اچھا کیا جائے، اچھائی یہ بھی ہے کہ بس کسی کے ساتھ کچھ برا نہ کیا جائے۔ ہر زخم کی دوا ہے مگر برے اخلاق کی دوا نہیں ہے۔ نرم دل لوگ بیوقوف نہیں ہوتے، وہ جانتے ہیں کہ لوگ ان کے ساتھ کیا کھیل کھیل رہے ہیں لیکن وہ نظر انداز کر دیتے ہیں کیونکہ وہ خوبصورت دل رکھتے ہیں۔ انسان خواہشوں سے بندھا ہوا ایک ضدی پرندہ ہے، امیدوں سے گھری گھائل ہے اور امید بے ہی زندہ ہے۔ جب مزدور مزدوری کرنے جاتا ہے تو عزت کی پرواہ نہیں کرتا، اگر عزت کو دیکھے گا تو کما نہیں سکے گا، لہٰذا اگر آخرت کمانی ہے تو دنیا کی پرواہ کرنا چھوڑ دو۔ زندگی میں جن لوگوں سے پیار کرتے ہیں دکھ بھی انہی سے ملتے ہیں، کیونکہ غیروں کی بات دل کو بری نہیں لگتی مگر اپنوں کی بات سیدھی دل پر لگتی ہے۔ صرف نیک اعمال کرنے سے کامیابی حاصل نہیں ہوتی بلکہ برے اعمال سے بچنا بھی ضروری ہے۔ یہ دونوں تقوی کے دو پر ہیں، پرندہ ایک پر سے نہیں اڑتا ہے۔ جو لوگ آپ سے حسد کرتے ہیں ان کو آپ کی خوبیوں کا سب سے زیادہ علم ہوتا ہے۔ جو لوگ آپ کی پیٹھ پیچھے برائی کرتے ہیں وہ آپ کی اچھائیوں سے خوف زدہ ہوتے ہیں، اور جو لوگ آپ کو ہارا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں در حقیقت وہ لوگ آپ سے جیت نہیں سکتے۔ اس لیے زندگی میں ہر اس شخص سے خوش رہیے جو آپ سے ناخوش رہتا ہے۔ دھوکہ کھانے والوں کو تو وقت کے ساتھ ساتھ سکون مل جاتا ہے پر دھوکہ دینے والے کو کبھی سکون نہیں ملتا ہے۔ ہمیشہ جوڑنے کی کوشش کیجیے، توڑنے کی نہیں۔ دنیا میں سوئی بن کر رہیں، قینچی بن کر نہیں، کیونکہ سوئی دو کو ایک کر دیتی ہے اور قینچی ایک کو دو کر دیتی ہے۔ اپنے دوستوں کا انتخاب کرتے ہوئے خوب غور کر لیجئے، در حقیقت
آپ اپنے جنازے کی پہلی صف کا انتخاب کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کمال ایمان۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کو اپنے والد، ماں اور باپ، اپنی اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ میں محبوب نہ ہو جاؤ۔ بے شک کچھ باتیں سن کر لگتا ہے کہ ہر بات کو سننا ضروری نہیں ہوتا۔ کچھ باتیں کہہ کر لگتا ہے کہ چپ رہتے تو اچھا تھا۔ کچھ باتیں سہ کر لگتا ہے کہ کچھ کہہ دیتے تو اچھا تھا۔ خود سے ہی ہر بات کا مطلب نکال لینا ہمارے نفس کا پسندیدہ مشغلہ ہے اور ہماری زندگی میں بے سکونی کی سب سے بڑی وجہ بھی ہے۔ ہماری اس ویڈیو کو ضرور دوسروں تک شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ بیوی کی خواہش ہمیشہ شوہر کی گنجائش کے مطابق ہونی چاہیے، ورنہ کیا فائدہ اسے مہنگے سوٹ کا جس میں شوہر کی رضا، اس کی خوشی شامل ہی نہ ہو۔ انسان قریب سے جا کر کسی دیوار میں یا کسی پردے میں دیکھتا رہے تو آنکھوں میں درد ہونا شروع ہو جائے گا، جبکہ اس سے بھی قریب پپوتا ہے جو جب آنکھوں پر آ جائے تو آنکھوں میں درد نہیں سکون آ جاتا ہے۔ یہ سب کس کی قدرت اور کاریگری کا کمال ہے؟ بے شک وہ حکیم، وہ خالق، وہ عظیم، اکیلا میرا اور آپ کا اللہ ہے۔ اگر بچہ پیدا ہو اور اس کے جسم پر گوشت نہ ہو، کیا ماں باپ کے بس میں ہے گوشت بنانا؟ پھر کون ہے جس کی قدرت سے انسانی جسم گوشت کا لباس پہنتا ہے اور پھر اس کے اوپر ایک خوبصورت کھال بھی چڑھتی ہے؟ بے شک وہ خالق، وہ باری، وہ مصور، اکیلا میرا اور تمہارا اللہ ہے۔ بے شک وہ سبحان تعالی۔ دل کا اوپر والا حصہ چوڑا، نیچے والا تنگ ہے۔ اگر نیچے والا حصہ یعنی نچلے خانوں کا بھی بالکل نچلا حصہ چوڑا ہوتا تو خون جمع ہو جاتا اور پمپ کرنے میں مشکل ہوتی، لیکن اس خوبصورت شکل کی وجہ سے دل بآسانی پمپ کرتا ہے۔ یہ سب کس کی تخلیق کا کمال ہے؟ بے شک میرے اور تمہارے رب۔ اللہ پاک آپ کو ہر اس نعمت سے سرفراز فرمائے جس میں آپ کے لیے خیر و برکت ہو، عزت و وقار ہو، راحت و سکون ہو، صحت و تندرست ہو، ترقی اور خوشحالی ہو، دنیا اور آخرت کی بھلائی ہو۔ آمین ثم آمین۔ کمنٹ میں آمین ضرور لکھیں اور آپ کو میرا ویڈیو کیسا لگا ہے پلیز ضرور بتا دینا۔ اللہ تعالی رب الکبیر یا ذوالجلال والا کرام سے خشوع اور خضوع و عاجزی اور صدق دل سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے گھروں اور رزق والی جگہوں کو شرافت و نیکی ایمانداری کی گڑھ بنا دے اور کبھی ذلت و رسوائی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ آمین۔ محبت کی رسی۔ چرواہے سے پوچھا، یہ بھیڑ بکریاں بغیر رسی کے تمہارے نقش قدم پر کیسے چلتی ہیں؟ بولا، محبت کی رسی سے۔ نیکیاں کرتے جاؤ، نیکی جو بھی کر سکتے ہو کرو، جن ذرائع سے بھی کر سکتے ہو کرو، جس طرح بھی کر سکتے ہو کرو، جب بھی کر سکتے ہو کرو، جہاں بھی کر سکتے ہو کرو، جس کے ساتھ بھی کر سکتے ہو کرو، جب تک کر سکتے ہیں کرو۔ نیکی ہے ہماری ویڈیو کو سننا اور عمل کرنا اور دوسروں تک پہنچانا بھی نیکی ہے۔ ہم نے پڑھا ہے نیکی کرو، کسی بھی طرح نیکی کرو۔ اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کر کے بھی آپ نیکی کر سکتے ہیں، ثواب کما سکتے ہیں۔ جس طرح ہم دولت کمانے کے لیے ذریعے راستے دیکھتے ہیں، اس طرح ہمیں نیکی کمانے کے لیے بھی راستے دیکھنا چاہیے۔ اپنے چہروں کو نہیں بلکہ اپنی روح کو صاف اور پاکیزہ بناؤ، اسی میں تمہاری فلاح اور بھلائی ہے۔ وہ دستیاب مجھ کو بڑی دیر تک رہا، میں انتخاب اس کا بڑی دیر تک کرتی رہی، ایک عمر تک میں اس کو بڑا قیمتی لگی۔ میں اہم تھا، یہ وہم
था, बड़ी देर तक रहा। जिस्म पर भी थक हार कर सो जाती है, ज़हन का भी कोई बस्तर होना चाहिए। सच है, इंसान ही इंसान की दवा है। अगर कोई दुख देता है तो कोई सुकून बन जाता है, कोई नफरत करता है तो कोई मोहब्बत देकर हिसाब बराबर कर देता है, कोई रुलाता है तो कोई हंसा देता है, कोई ठोकर लगाकर गिरा देता है तो कोई बेतहाशा मोहब्बत देकर हमारा सहारा बन जाता है। यही खूबसूरती है जिंदगी की। बेशक नमाज ही बेहतरीन साथी है, दुनिया से कब्र तक, कब्र से हश्र तक और हश्र से जन्नत तक। जो किसी का बुरा नहीं चाहते उनके साथ कोई बुरा नहीं कर सकता, ये मेरे रब का वादा है। किसी का हक खाकर इंसान दुनिया में तो खुश रह सकता है, लेकिन रोज महशर वही उसके गले का तौक होगा। जैसा सोचोगे वैसा बनोगे, तुम्हारे ख्यालात ही तुम्हारी तकदीर हैं। आपकी अच्छी सोच ही आपके शानदार मुस्तकबिल की जमानत है। आज की अच्छी बात, अपनी जुबान को सलाम करने का आदी बना लो, उससे दोस्त बढ़ते हैं और दुश्मन कम होते हैं। अच्छे इंसान की सबसे पहली और सबसे आखिरी निशानी ये है कि वो उन लोगों की भी इज्जत करता है जिनसे उसे किसी किस्म की मुफाद की तवक्का नहीं होती है। बेहतरीन इंसान वो है जिसका वजूद दूसरों के लिए फायदा मंद हो। कद्र करना सीख लो, ना ही जिंदगी बार बार आती है और ना ही लोग। क्या हमारे दुखों में सबसे बड़ा दुख ये नहीं है कि हम गुजर रहे हैं, गुजरते जा रहे हैं और गुजर चुके हैं। खुशी की सबसे आला किस्म सुकून है। लहजे समझ आते हैं, मुझे बस लोगों को शर्मिंदा करना अच्छा नहीं लगता है। अच्छा बताइए, सबसे ज्यादा तकलीफ दाह चीज कौन सी है? क्या प्यार है, क्या दोस्ती है, क्या आदत है या इंतजार है? प्लीज जरूर कमेंट में बताइए। लोगों के ऐबों से इस तरह गाफिल हो जाओ जिस तरह तुम सोते वक्त दुनिया से गाफिल हो जाते हो। खुशी की सबसे आला किस्म सुकून है। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। अल्लाह हाफिज।